बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। कमिश्नर कराची की हिदायत, डिप्टी कमिश्नर्स की इजाजत के बगैर कोई यूटिलिटी इदारा सड़क की खुदाई नहीं करेगा। यूनियन काउंसिल सड़क की खुदाई की इजाजत ना दें। यूनियन काउंसिल इजाजत के मजाज नहीं। 6 माह कबल तामीर होने वाली यूनिवर्सिटी रोड की खुदाई अफसोसनाक बात है। वाटर बोर्ड जल्द काम मुकम्मल करे ताकि सड़क ट्रैफिक के लिए जल्द बहाल हो। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी। शहर भर में एंटी इंक्रोचमेंट का अमला रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई कर रहा है। तारिक रोड पर भी दुकानों के सामने मौजूद 300 से ज्यादा तजावुजात हटा दी गई। दुकानदारों में खुशी की लहर दौड़ गई। शहर के दर्जनों फुटपाथ तजावुजात से खाली करा लिए गए। कई के खिलाफ कार्रवाई बाकी है। सर्कुलर रेलवे के मंसूबे के लिए भी अराजी वागुजार कराई गई है। शहर का शायद ही कोई जिला या इलाका ऐसा हो जहाँ तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई ना की गई हो, मगर इस वक्त भी कराची के सैकड़ों मकामात ऐसे हैं जहाँ तजावुजात कायम हैं। या तो वहाँ कार्रवाई नहीं की गई या फिर दोबारा तजावुजात कायम कर दी गई हैं। क्या वजह है कि तजावुजात के मुकम्मल खात्मे में इतना वक्त लग रहा है? मेयर कराची वसीम अख्तर ने कहा है कि एक तरफ शहर में कई मकामात और मरकजी शाहराहों पर तरक्याती कामों की वजह से ट्रैफिक जाम की सूरत हाल है, दूसरी जानिब तजावुजात के बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर हो रही है। रमजान मुबारक करीब है, इसलिए ज़रूरी है कि शहर से तजावुजात ख़त्म करने की कार्रवाइयों को तेज तर किया जाए। लैंड माफिया के कारिंदों की हौसला शिकनी और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। स्टोरीज आपने देखी। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास के हवाले से। गुज़श्ता रोज़ एक इजलास हुआ जिसमें सड़कों की खुदाई और उनकी मरम्मत के हवाले से गुफ्तगू की गई। और आपको ये भी बताते चलें कि कमिश्नर कराची की जानिब से ये हिदायत की गई कि यूनियन काउंसिल्स किसी भी रोड या किसी भी सड़क की खुदाई की इजाज़त नहीं दे सकती, क्योंकि ये मजाज नहीं है सड़क की खुदाई की इजाज़त देने की। और ख़ास तौर पर यह भी बात की गई कि 6 माह कबल तामीर होने वाली यूनिवर्सिटी रोड की खुदाई जो है ना, वो एक अफसोसनाक अमल है और अब डिप्टी कमिश्नर्स की इजाज़त के बगैर कोई सड़क नहीं खोदी जा सकती। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कमिश्नर कराची इफ्तिखार शेरवानी साहब। अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार शेरवानी साहब, आपको हम क्या हाल चाल है? अल्लाह का करम जी, मैं ठीक हूँ। सर ये बताइएगा, ये जो आपकी ज़ेर सदारत एक इजलास हुआ जिसमें ये बात तय की गई कि अब डिप्टी कमिश्नर्स की इजाजत के बगैर कोई सड़क नहीं खोदी जा सकेगी, तो सर इसका इतलाक तमाम डिस्ट्रिक्ट्स पे होता है, तमाम जिलों में होता है? जी हाँ, ये बिल्कुल कराची के तमाम अजला में होता है। और आपने देखा होगा ये काफी हमारी सड़कें हैं जो तकरीबन 6 महीने पहले बनी थी, जैसे यूनिवर्सिटी रोड है और वो जेल चौरंगी तक है, और वो 6 महीने में उनको खोदा गया और अब वो रोडों को बनाने के लिए हमारे बड़ी मुश्किल हो रही है और वो बड़े हैवी बजट के साथ वो बनाए गए थे। तो इसलिए अब हमने ये तय किया है कि जब तक डिप्टी कमिश्नर एनओसी नहीं देंगे कोई भी रोड को कोई भी डिपार्टमेंट नहीं उसको खोदने की इजाजत है। सर ये भी बता दीजिएगा कि रोड कटिंग का चालान जो है वो कौन इशू करता है और ये चालान कहाँ जमा किया जाता है, क्योंकि इसमें इदारों में आपस में इख्तलाफ पाया जाता है। डीएमसीज ये कहते हैं कि बाज़ दफा ये चालान केएमसी जमा करता है, केएमसी के पास जाए वो कहते हैं जी केडीए जमा करता है, केडीए के पास जाए वो कहते हैं जी सिंध गवर्नमेंट ने जमीन बनाई थी, ये चालान जमा कराने की या इसको वसूल करने की जिम्मेदारी भी सिंध गवर्नमेंट की है। सर ये तो आपस में एक दूसरे पे चीजें डाल दी जाती हैं, लेकिन अवाम को सर मुश्किलात होती हैं ट्रैफिक जाम की वजह से। देखिए, चालान जमा करने से तो एक अच्छी चीज है, और चालान अगर केएमसी केडीए कोई भी जमा कराए या वाटर बोर्ड, तो उससे तो एक सिक्योर हो जाता है कि जिसने रोड खोदी है वो उसको रोड बनाने की पेमेंट कर रहा है। लेकिन यहाँ ये ऐसा हुआ है कि कुछ यूनियन काउंसिल्स ने और कुछ डीएमसीज ने एनओसीज दे दी और उनसे चालान भी ना जमा करवाया। इसका मतलब वो जो खोद देंगे उसके बाद उसको बनाने वाला कोई नहीं, तो चालान जी सर आप बात मुकम्मल करें फिर मैं सवाल करूंगा। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि चालान जमा कराना तो एक पॉजिटिव चीज है, और चालान जमा कराने से तो ये चीज सिक्योर हो जाती है कि ये रोड बन जाएगा खोदने के बाद। सर जिस तरह आपने कहा कि कुछ डीएमसीज या कुछ यूनियन काउंसिल ऐसी हैं जिन्होंने एनओसी जारी की, चालान भी नहीं लिया, चालान जमा भी नहीं हुआ, रोड भी खोद दी गई, मरम्मत भी नहीं की गई, तो सर ये मतलब एक तरीके से सर गलत है ना, करप्शन है। तो इसमें कोई पॉइंट आउट किया आपने या ये बातें मंजर आम पे लाई कि कौन से ये लोग हैं, कौन सी डीएमसीज हैं जो
بغیر چالان کے روڈ کھودنے کی یعنی اجازت دے دیتی ہیں, روڈ کی کھدائی ہو جاتی ہے, NOCs ایشو ہو جاتے ہیں, کوئی چالان نہیں لیا جاتا؟ نہیں, وہ اسی لیے ہم نے یہ جی اجلاس کیا ہے اور اس کے بعد ہم نے سختی سے اس کی انفورسمنٹ ہوگی اور تمام ڈپٹی کمشنرز کو اس کی اجازت ہوگی کہ وہ جو ناجائز طریقے سے جو روڈ کھودیں گے بغیر اجازت کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی. سر, یونیورسٹی روڈ جو اس میں کھدائی کی گئی ہے, آپ نے کہا یہ ایک افسوسناک عمل ہے کہ 6 ماہ قبل تعمیر کی گئی یونیورسٹی روڈ کھود دی گئی. تو سر, آپ نے اس حوالے سے یہ جاننے کی کوشش کی ہے کہ اس کی NOC کس نے دی, چالان کس نے ایشو کیا, کیسے یہ؟ سر, قانون میں بھی تو ہے کہ 5 سال تک کوئی روڈ کھودی نہیں جا سکتی جو نئی تعمیر شدہ روڈ ہو اور پوری شاہراہ بنائی گئی ہو. اچھا, اس کی تفصیل ہم نے جو اس میٹنگ میں اس کی انکوائری کروائی ہے, وہ میرے خیال میں میرے پاس چند دنوں میں اس کی رپورٹ آئے گی تو میں اس کے بارے میں آپ کو ذرا تفصیل دے سکوں گا. ٹھیک ہے. اچھا سر, رمضان کی آمد قریب ہے, اب تک پرائس کنٹرول کے حوالے سے کوئی مؤثر اقدامات نظر نہیں آ رہے ہیں. سر, اس پہ کیا تیاریاں چل رہی ہیں؟ یہ سر میرے ٹاپک نہیں تھا پروگرام میں, لیکن آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں چاہ رہا ہوں کہ آپ سے یہ سوال کر لوں. جی نہیں, رمضان کے لیے جی ہم نے تمام ہمارے جو پرائز مجسٹریٹس ہیں, ACs ہیں اور ہمارے جتنے بھی ریونیو آفیسرس ہیں وہ جا کے چیک کریں گے اور آپ دیکھیں گے کہ اس میں ہم کافی زیادہ ایکٹیولی ابھی کام اس پہ شروع ہو گیا ہے اور پرائز اس سے لگ جائیں گی اور اس کی انشاءاللہ انفورسمنٹ کریں گے. سر, دودھ کی قیمت کے حوالے سے, اس کے تعین کے حوالے سے اجلاس بھی ہوا, کمیٹی بھی بنائی گئی. سر, اس کی کیا ریکمنڈیشنز ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ عوام جاننا چاہتے ہیں کہ آخر دودھ کی قیمت بڑھے گی تو نہیں, اگر بڑھے گی تو کس حد تک بڑھے گی؟ سر نہیں جی, کوئی نہیں. دودھ کی قیمت جو نوٹیفائی ہوئی تھی لاسٹ ایئر وہی اب تک ہے اور جب تک گورنمنٹ کی طرف سے وہ قیمت نہیں بڑھائی جائے گی کوئی حق نہیں ہے 107 کی قیمت بڑھائیں, اور وہی ہے 94 روپے, اور ابھی رمضان میں بھی انشاءاللہ وہی رہے گی اور اسی کا ہم انفورسمنٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر, رمضان کے حوالے سے جو مختلف علاقوں میں ٹریفک جیمز ہو جاتے ہیں, مختلف مطلب مسائل ہوتے ہیں, اس کے حوالے سے کوئی یعنی اجلاس یا کوئی اس قسم کی اسٹریٹجی بنائی جا رہی ہے کہ شہر کراچی کا ٹریفک بہتر ہو, کوئی ایسی صورتحال نہ ہو ان تمام چیزوں کے حوالے سے؟ ہاں جی, وہ تو ٹریفک پہ تو ہماری کافی میٹنگز ہوتی رہی ہیں اور ابھی بھی ہم یہ کوشش کر رہے ہیں. کچھ کراچی کے کچھ روڈ ہیں جن کو ون وے کیا جائے اور ٹریفک جو ہماری لائٹ ٹریفک ہے, ہیوی ٹریفک کے ٹائمنگ ویسی انفورسمنٹ ہے اور کچھ پارکنگ کے مسئلے حل کیے جائیں. تو ہم آلریڈی کر رہے ہیں, اس کے نتائج کچھ نظر آنے لگے ہیں, تو آپ دیکھیں گے چند دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے. سر, واٹر بورڈ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو کئی ایسی شاہراہیں ہیں جو کہ ٹوٹ پھوٹ کا بھی شکار ہیں اور زیادہ تر سیوریج لائنز یا واٹر سپلائی لائنز کی لیکیج کی وجہ سے, جن کی وجہ سے انڈر گراؤنڈ لیکیج بھی ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ روڈز بھی خراب ہو جاتے ہیں. تو سر, ان کے حوالے سے کوئی اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ جہاں ایسی بھی علاقے ہیں جہاں سیوریج لائن ڈالی گئی یا واٹر سپلائی لائن ڈالی گئی اور یہ واٹر سپلائی لائن ڈالتے ہی لیک ہو جاتی ہے, سر اس پہ کوئی چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے کہ کس کوالٹی کا کام کیا جاتا ہے؟ ایک پوری مطلب سڑک کھود کے اس کے اندر لائنیں بچھانا اور اس کے بعد وہ بھی ناقص لائنیں بچھا دینا کہ اس سے کوئی فائدہ ہے نہ ہو, دوبارہ سے وہ تمام چیزیں, وہ لیکیج, وہ پانی کا کھڑا ہونا, روڈ کا ٹوٹ جانا, یہ سر بڑی کامن. سر آپ دیکھیں جو کراچی کے اس وقت 2 نجی اسپتال ہیں, اگر ہم بات کریں آغا خان اسپتال اور لیاقت نیشنل اسپتال کی, سر اس کو جانے والی سڑک کا یہ عالم ہے کہ سر کوئی ایمبولنس اگر اس پہ جائے گی, اس میں کوئی اگر سیریس حالت میں کوئی مریض ہو تو وہ تو سر روڈ پہ ہی جاں باق ہو جائے گا, جو جس قسم کی اس وقت روڈ کی کنڈیشن ہے. اس پہ جتنے بھی ڈپارٹمنٹ جو کام کر رہے ہیں ظاہر ہے ان کی ذمہ داری ہے, اور سر تقریباً 1 سال ہو گیا ہے سر پابند کیا ہے اور کوشش یہی ہے کہ ان کو امپروو کیا جائے, اور اس میں جو ڈپارٹمنٹل ہیڈ ذمہ داری ہے کہ اس کو پھر تعمیر کریں اور ان کو. سر آپ کی نالج میں ہے کہ یہ روڈ اتنی اہم شاہراہ ہے اور یہ روڈ تقریباً سر 1 سال سے یہ اسی زبانلی کا شکار ہے. لیا ہے اور اس پہ انشاءاللہ جو بھی ذمہ دار ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کمشنر کراچی افتخار شلوانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے میٹرو 1 نیوز کو وقت دیا. ناظرین, بات یہ ہوتی ہے کہ اب ہم بہت ساری شاہراہیں جو کراچی میں ترقیاتی کام بھی جاری ہیں, ترقیاتی کام تیزی سے کمپلیٹ بھی کیے جا رہے ہیں, لیکن شہریوں کو دشواری ہوتی ہے, شہریوں کو پریشانی ہوتی ہے, جس کی وجہ یہ ہے کہ روڈوں پہ جو ترقیاتی کام جاری ہوتے ہیں متبادل راستے کا انتظام نہیں کیا جاتا, متبادل سڑک کا انتظام نہیں کیا جاتا. پہلے روڈوں کو بند کر دیا جاتا ہے, اس کے بعد یہ سوچا جاتا ہے کہ اب متبادل راستے کس طرح سے کریٹ کیے جائیں. اگر ہم بات کریں
कराची की एक मसरूफ शाहराह शहीद मिल्लत रोड जिस पे 2 अंडर पासेस बनाए जा रहे हैं, वहाँ पे भी यही सूरत हाल है कि अब ट्रैफिक जाम की सूरत हाल रोज़ाना देखने में आती है। और फिर पहले PSL के दौरान ट्रैफिक जाम रहा क्योंकि मतलब PSL की वजह से जो मेन रोड्स थे वो सारे बंद कर दिए गए थे, तो ये मुतबादिल रास्ता था। लेकिन PSL के शुरू होने से पहले ही इस रोड पे तरक्याती काम शुरू कर दिया गया। पहले एक ट्रैक बंद किया गया, अब दोनों ट्रैक्स बंद हैं। बहुत सारी जगहों पे ट्रैफिक की सूरत हाल ये है कि एक कोस या 2 कोस का फासला जो है ना वो 20-20 मिनट 25-25 मिनट में ये फासला तय होता है और लोगों का कीमती वक्त ज़ाया होता है, फ्यूल ज़ाया होता है, एनर्जी ज़ाया होती हैं। बहरहाल हम तजावुज़ात के हवाले से भी बात करना चाहेंगे। ख़ास तौर पे आज कुछ कार्रवाइयाँ की गई। तारिक रोड जो कि एक मशहूर बाज़ार भी है कराची का, साथ साथ शाहराह भी बड़ी मसरूफ़ तरीन शाहराह है जहाँ मुस्तकिल ट्रैफिक जाम की सूरत हाल देखने को मिलती है। वजह यह है कि इन दुकानों यानी ये जो तारिक रोड की दुकानें इसके सामने तजावुज़ात कायम थी और इन दुकानों के साथ बिल्कुल आप अगर ये कहें कि ये एक पैरेलल मार्केट पूरी चल रही थी जिसमें कि तमाम हर किस्म की आप लॉन्स की दुकानों की बात करें या होजरी की दुकान यानी मुख्तलिफ चीज़ों की दुकानें, तमाम चीज़ें की टेम्परेरी दुकानें मौजूद थी। आज इनके खिलाफ कार्रवाई की गई है। दुकानदारों में तो एक तरफ बड़ी खुशी की लहर है कि उनकी दुकानें अब शायद थोड़ी सी फ्रंट पे सामने आ जाएं। बहरहाल इसी वाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद हैं सीनियर डायरेक्टर लैंड एंड एंटी इंक्रोचमेंट बशीर सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम बशीर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। बशीर साहब ये बताइएगा कि एंटी इंक्रोचमेंट की जानिब से तारिक रोड पर कार्रवाई की गई है और तकरीबन 300 के करीब ऐसी टेम्परेरी दुकानें और पथारे जो हैं वो हटाए गए हैं जो कि पक्की दुकानों के सामने लगाए गए थे। सर क्या कहते हैं आप इस हवाले से? जी डॉक्टर साहब, आपको जैसा पता है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं उसमें तमाम इंक्रोचमेंट के हवाले से, तो ये कार्रवाई भी एक सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पे की जा रही है। और इस कार्रवाई के अंदर न सिर्फ तारिक रोड, आप देखेंगे हमने अभी डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के अंदर ही एक डिफेंस व्यू के अंदर भी कार्रवाई की है इसके साथ बिल्कुल आज। और आज जिस तरीके से हमने डिस्ट्रिक्ट साउथ में भी कार्रवाई की है जिसमें तमाम इंक्रोचमेंट, तमाम वो फुटपाथ पे जो दुकानें थी वो सब इसको रिमूव की हैं और ये पथारे भी रिमूव किए हैं और जितने होटल वगैरह थे। एक्चुअल हो ये रहा है, मैं आपको डॉक्टर साहब इसमें एक तो क्लियर कर दूं कि लोगों के जहन में शायद ये बात आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट का जो ये ऑर्डर्स हैं ये शायद अब खत्म हो गए हैं और एक जो कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने कार्रवाइयां की उसके बाद ये कार्रवाइयां थम गई। ऐसा नहीं है, ये ऑर्डर जो है फॉर एवर है और इंशाल्लाह ताला इस शहर कराची में हम क्लीन कराची की शहर को खूबसूरत बनाएंगे और बिल्कुल कराची को साफ करेंगे और ये साल 2019 जो है कराची को क्लीन का हम साल करार देंगे और आप देखेंगे कि जितनी भी तजावुज़ात है कराची में इंशाल्लाह ये सब खत्म होंगी। बशीर साहब ये भी बताइएगा कि खास तौर पे जिन लोगों ने वॉलंटियरली यानी रजाकाराना तौर पे अपने सामान या जो दुकानों के बाहर एक्स्ट्रा सामान लगाया जाता है, आप ये समझ लेंगे जितनी जगह दुकान के अंदर होती है उसकी आधी जगह लोग फुटपाथ घेर लेते हैं और इन राहदारियों पे बाकायदा आधी दुकान सजा ली जाती है। रजाकाराना तौर पे जो चीज़ें हटाई गई थी वो अब दोबारा से लगने लगी हैं, चाहे हम दुकानों की बात करें, हम मसरूफ़ शाहराहों की बात करें या इलाकों की बात करें। जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंटल स्टोर्स होते हैं अब दोबारा से उनके डीप फ्रीजर्स, उनके फ्रीजर्स, उनके डिस्प्ले का सामान, सारी चीज़ें अब दोबारा से बाहर फुटपाथों में लगना शुरू हो गया है। सर इसके खिलाफ कोई कार्रवाई की जा रही है? डॉक्टर साहब बिल्कुल ऐसे ही हुआ है। एक हमने विजिलेंस टीम अनाउंस की और बनाई है जो हर वीकली हर 15 दिन के बाद जो है वो जो है हमारे को रिपोर्ट देती जा रही है। उस रिपोर्ट को हम ऑलरेडी कमिश्नर कराची के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं और आज भी मेरी मीटिंग हुई है कमिश्नर कराची के साथ अबाउट इसी इंक्रोचमेंट के हवाले से और तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स को और इलाके के SHOs को पाबंद किया जा रहा है कि वो फौरी तौर पे जहां जहां ये इंक्रोच होगी अब हम उसको गिरफ्तार करना शुरू करेंगे उन लोगों को, उन दुकानदारों को, उन लोगों को जो इंक्रोच अब रोडों पे आने शुरू कर दिए फुटपाथ पे जिनको हमने हटा दिया है। और इसी तरीके से कल हमने डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में तकरीबन 4 अफराद को गिरफ्तार किया है और उनके खिलाफ FIR कटवा के उनको जेल कस्टडी कराई है। अच्छा सर, मेयर कराची वसीम अख्तर का ये कहना है कि इतने अरसे से ये मुहिम चल रही है, इतने अरसे से ये ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन क्या वजह है कि कराची को तजावुज़ात से पाक करने में ये अथॉरिटीज़ कामयाब नहीं हो पा रही हैं? ये तजावुज़ात हटाई नहीं जा रही हैं या ये दोबारा लग जाती हैं? सर ये सवाल मेयर कराची का है वसीम अख्तर का।
डॉक्टर साहब बात ये है, मैं आपको बताऊं, ये 50-60 साल का बिगाड़ है शहर कराची में, और इस शहर कराची में कराची पे कराची और कराची पे कराची, एक कराची के अंदर 3-4 कराची आबाद कर दिए गए। ये 50 साल का बिगाड़ है, इसमें कम से कम आप देखेंगे साल 6 महीने तो लगेंगे इस बिगाड़ को खत्म करने में। आप देखेंगे स्लोली तो मैं ये इस बात पे मुत्तफिक हूँ कि काम हो रहा है, लेकिन आपको क्लीनिंग इंशाल्लाह, आप सदर की तरफ निकलें, बंस रोड की तरफ निकलें, आप तारिक रोड की तरफ आएं, और आप डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में अब आएं, जो हम एक बहुत बड़ा ऑपरेशन डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में भी 30 तारीख को करने जा रहे हैं। और आपने देखा होगा 11 से 17 हजार दुकानें मैंने तोड़ी हैं कराची मेट्रो कॉर्पोरेशन ने, लैंड एंडिंग के रुझान में। इसी तरह 24,000 हमने जो है वो चबूतरे पत्ते इस किस्म की चीजें, जो दीवारें थी जो लोग दुकानदारों ने आगे बढ़ाई थी, ये हमने मसमार की। अब तक 22 से 25 अफराद को गिरफ्तार किया है, और अब इंशाअल्लाह ताला आप देखिए थोड़े दिनों के अंदर आपको तब्दीली नजर आना शुरू हो जाएगी। लेकिन जहां तक आपने ये बात की है कि कुछ दुकानदार या कुछ लोग, वो जो कब्जा माफिया है, जो मैंने आपसे पहले ही अर्ज किया था कि वो ये समझ रहे हैं शायद कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स जो हैं अब ये खत्म हो गए हैं। ऐसा नहीं है, इंशाल्लाह आप देखेंगे हमारी विजिलेंस टीम 15-15 दिन में रिपोर्टें दे रही है, और हम इंशाल्लाह उनके खिलाफ अब बड़ी कार्रवाइयां करने जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया बशीर सिद्दीकी साहब, आपने मेट्रो वन न्यूज़ को वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा वक्फा है, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। और नाज़रीन, जिस तरह हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे तजावुज़ात के हवाले से, इसके अलावा अगर कराची की शाहराहों की बात की जाए तो शाहराहें तामीर भी की जा रही हैं, लेकिन साथ ही साथ शाहराहों को उनकी खुदाई का, उनकी मरम्मत का ये तमाम सिलसिला जारी है, और इस वजह से शहरियों को तकलीफ़ भी होती है। कुछ ऐसी शाहराहें हैं जो कि बहुत ही यानी हाल ही में तामीर की गई थी, लेकिन उनकी भी खुदाई शुरू हो गई है। इसके अलावा कुछ तरक्याती काम शहर में जारी है, मुख्तलिफ हिस्सों में तरक्याती काम जारी है। एक वजह यह भी है कि अब चूँकि बल्दियाती इलेक्शंस करीब हैं, इसलिए ख़ास तौर पे वो पार्टियां जो कि बल्दियाती इलेक्शंस में हिस्सा लेने वाली हैं आने वाले बल्दियाती इलेक्शंस में, इसलिए जो है ना वो भी ख़ास तौर पे काम करना चाह रहे हैं कि वो बल्दियाती इलेक्शंस में अपनी कारकर्दगी दिखा के बल्दियाती इलेक्शन से पहले वोट हासिल कर सकें। इस तरफ मतलब अगर हम ये बात करें तो एक तरफ तो हमें मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से, यानी जो DMCs हैं जिसके चेयरमैन मुत्तहिदा क़ौमी मूवमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं, वो अपने अपने इलाकों में काम कर रहे हैं ताकि कारकर्दगी शो की जा सके। साथ ही साथ सिंध गवर्नमेंट ने चूँकि बल्दियाती इदारे अपने अंडर में रखे हुए हैं, तो इसलिए सिंध गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत से ऐसे काम किए जाते हैं ताकि जिस वक्त ये बल्दियाती इलेक्शंस अनाउंस हो, उस वक्त अपनी तकारीर में, जलसों में बताने के लिए बहुत कुछ हो कि सिंध हुकूमत ने कराची के लिए क्या क्या किया है। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में एक रिवायत ये है कि तमाम तरक्याती काम जो 5 साल में होने हों या 4 साल में होने हों, वो बिल्कुल आखिरी साल में किए जाते हैं ताकि आवाम को ये महसूस हो कि कराची में बहुत से तरक्याती काम जारी हैं, या हमारे मुल्क में, हमारे शहर में बड़े तरक्याती काम किए जा रहे हैं। और यही वजह है कि लोग जब ये सारे तरक्याती काम एक साथ शुरू कर दिए जाते हैं, सारी शाहराहें एक साथ उनकी मरम्मत की जाती है, तो फिर शहरियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। और ख़ास तौर पे अब जबकि रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना करीब है, जिसमें ट्रैफिक का बहुत दबाव देखने में आता है। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें इफ्तारी के औकात की, या उस वक्त की जब ऑफिसेज बंद होते हैं, पीक ट्रैफिक टाइम होता है, तो उस वक्त ऐसा लग रहा है कि इस वक्त कराची शहर की जो सूरत हाल है, जो शाहराहों की सूरत हाल है, तो शायद इस दफ़ा रमज़ान मुबारक में काफ़ी बदतरीन ट्रैफिक जैम देखने को मिले। और अगर यही सूरत हाल रही, इस वक्त अभी भी तकरीबन 9 दिन बाकी हैं रमज़ान मुबारक में, अगर इस सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया जाता है, शाहराहों को तामीर कर लिया जाता है, उनकी मरम्मत कर ली जाती है, काम तेज़ी से किया जाता है, तो फिर ये उम्मीद है कि शायद ये मसाइल देखने में ना आए। वरना ऐसा लगता है कि शायद इस रमज़ान मुबारक शहरियों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़े। नाज़रीन, ये भी देखना होता है कि जो लोग ख़ास तौर पे ये तमाम तरक्याती काम कर रहे होते हैं, क्या वो तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हैं। बाज़ दफ़ा कुछ ऐसी कंपनीज़ होती हैं जिनको अपने केबल्स डालने होते हैं, कुछ ऐसी कंपनीज़ होती हैं जिनको अपने मकासद पूरे करने होते हैं। चाहे हम मुख्तलिफ़ कंपनीज़ की बात करें तो वहाँ चाहे ये कानूनी तकाज़े पूरे किए जाएं या ये कानूनी तकाज़े पूरे ना किए जाएं, लेकिन अपना काम पूरा कर लिया जाता है। यानी बाद में उन सड़कों की, उन शाहराहों की मरम्मत हो या ना हो,
اس سے کوئی غرض ان کمپنیز کو نہیں ہوتا، کیونکہ چالان پیمنٹ کر دیا جاتا ہے، اس کے بعد پھر چالان پے کرنے کے بعد یہ ذمہ داری ان اداروں پہ آ جاتی ہے جو یہ چالان وصول کرتے ہیں یا پھر یہ کہ جن کی ذمہ داری ہے ان شاہراہوں کو تعمیر کرنا۔ بہرحال ناظرین، اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے ہونے والے جلسے کے حوالے سے، جس کی تیاریاں زور و شور سے شامل ہیں، جاری ہیں، اور امید کی جا رہی ہے کہ ایک بہت بڑا جلسہ، ایک پاور شو متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے دیکھنے کو ملے گا۔ اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے سینئر رہنما امین الحق صاحب۔ امین بھائی، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ جی سر، یہ بتائیے گا کہ کیا تیاریاں ہیں جلسے کی، کہاں تک پہنچی ہیں، اور کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں آپ، کس قدر پاور شو جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا؟ ہاں ڈاکٹر صاحب، دیکھیں ایم کیو ایم کے پچھلے 3 دہائیوں سے روایت ہے کہ جب بھی وہ کوئی بڑا جلسہ کرتی ہے تو یقیناً اس میں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں عوام شریک ہوتے ہیں، اور 22 اگست کے بعد جو سینیریو چینج ہوا تھا اور ایم کیو ایم نے جس طریقے سے دوبارہ اسٹرگل کیا، اور اسٹرگل کرنے کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے پہلا جنرل ورکر اجلاس پی آئی پی اسٹیڈیم میں کیا، پھر وہاں سے نکل کر کے ہم منگل بازار گلشن اقبال میں ہم نے پروگرام کیا، پھر نشتر پاک سے ٹنکی گراؤنڈ اور کریم آباد فلائی اوور، اور اب فائنلی ایم کیو ایم پاکستان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کراچی نہیں بلکہ پاکستان کا سب سے بڑا گراؤنڈ جو باغ جنہ گراؤنڈ ہے، ایم کیو ایم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہفتے کے دن انشاءاللہ تعالی وہاں پہ ایک بڑا پاور شو کیا جائے گا۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی کراچی کے تمام علاقوں سے بڑی تعداد میں نوجوان، بزرگ اور بڑی تعداد میں خواتین بھی شریک ہوئی۔ اس جلسے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوگی کہ آپ دیکھیں گے کہ شہری سندھ کے مسئلے کو اجاگر کیا جائے گا، اور اس کے اندر آپ یہ فیل کریں گے اور آپ دیکھیں گے بھی لوگوں کو اپنے کیمرے کی آنکھوں سے بھی کہ نہ صرف اردو بولنے والا بلکہ پنجابی بولنے والا، پشتو بولنے والا اور اس شہر میں رہنے والے تمام لوگ اس میں شرکت کریں گے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس شہر کے حوالے سے ایک نئی روایت کو جنم دے گا، اور ایم کیو ایم تو ہمیشہ چاہتی ہے کہ سندھ کے شہری علاقے کے عوام کے ساتھ پچھلے 10 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی کی اس میں ظلم زیادتی کرتی چلی آ رہی ہے، جسے کہتے ہیں کہ کراچی کو بھی موجوداروں میں تبدیل کرنے کی ان کی کوشش ہے، تو ان تمام چیزوں کے خلاف متحد ہو کر کراچی میں رہنے والے، حیدرآباد میں رہنے والے، میر پور رہنے والے عوام متحد ہو کر پیپلز پارٹی کے اس شہری دشمنی کے خلاف، جس کے شہری سندھ میں جو دشمنی کرتے چلے آ رہے ان کے خلاف بیک وقت آواز بلند کرے گی، اور انشاءاللہ تعالی یہ ایک شہری سندھ میں ایک نئے جسے کہتے ہیں راستے کے حوالے سے راستہ متعین کرے گا۔ اچھا امین بھائی، یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا یہ بہتر نہیں ہوتا کہ یہ جلسہ سنڈے کو یعنی اتوار کے دن کیا جاتا، چھٹی کا دن ہوتا، کیونکہ باغ جناح میں زیادہ تر جو جلسے کیے گئے ہیں وہ اتوار کے دن رکھے گئے ہیں؟ اصل میں دیکھیں، چونکہ ایم کیو ایم پاکستان اپنے عوام، اپنے کارکنان، اپنے ووٹر کے درمیان رہتی ہے اور ان کے نفس سے مکمل طور پر واقف رہتی ہے، اور چونکہ ایم کیو ایم تمام بڑے فیصلے باہمی مشاورات کے ساتھ کرتی ہے، تو ڈیفینیٹلی ایم کیو ایم کے رابطہ کمیٹی نے اس جلسے کو ہفتے کے دن رکھنے سے پہلے اپنے تمام جو یونٹ ہے، سیکٹر ہے، زون ہے، ان تمام لوگوں سے مشاورت کی ہے، پھر جو ہمارے مرکزی خواتین ڈویژن ہے، لیبر ڈویژن ہے، اے پی ایم سے پھر تمام لوگوں کی مشترکہ رائے تھی کہ سیٹرڈے نائٹ کو کیا جائے تاکہ نیکسٹ ڈے آرام بھی ہوتا ہے، لوگ اپنے دیر تک بھی آرام سے بیٹھ سکتے ہیں، رات کے 10 بجے تک، 11 بجے تک، 12 بجے تک، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ لوگ اورنگی ٹاؤن سے بھی آئیں گے، کورنگی سے بھی آئیں گے، لانڈی سے بھی آئیں گے، ملیر سے بھی آئیں گے۔ اگر جلسہ رات کے 10:30 11 بجے ختم ہوتا ہے تو انہیں اپنے علاقے میں پہنچنے میں رات کے 12 ساڑھے 12 بج جاتا ہے، تو وہ آرام سے ریلیکس طریقے سے سنڈے کو انجوائے بھی کر سکتے تھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ یہ جلسہ پاکستان کراچی کی تاریخ کا انشاءاللہ تعالیٰ سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا کوئی اہم اعلانات بھی متوقع ہیں، کوئی شہری سندھ کے حوالے سے کوئی خاص بات بھی کی جائے گی؟ بے شک ڈاکٹر صاحب، اس کے اوپر ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی آپس میں مشاورت کر رہی ہے۔ کراچی کے عوام کو جو ان کی خواہش ہے کہ کس طرح مستقبل میں سیاسی سمت متعین کیا جائے، ان کی خواہشات کے مطابق بھی اعلان کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس بات پہ بھی ڈسکشن ہوگا، یقیناً لوگ اپنی رائے دیں گے کہ شہری سندھ یا جنوبی سندھ صوبے کے حوالے سے ہمیں کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے، یہ بھی چیز ہوگا۔ ساتھ ساتھ جو کراچی کے عوام کے ساتھ
پانی کے بوند بوند کو ترسایا جا رہا ہے، ٹرانسپورٹ کے نظام کو پاکستان پیپلز پارٹی نے تباہ و برباد کر دیا ہے، صحت کے حوالے سے لوگوں ایک ایک بیڈ کے اوپر 4 مریض رہ رہے ہیں. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کر یقیناً ایک مستقبل کا لاحمل طے کیا جائے گا. اچھا سر، ماضی میں جو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے جلسے ہوتے رہے، میں ماضی کی بات کر رہا ہوں سر، تو اس میں جلسوں کی جو سیکیورٹی ہے وہ تنظیمی کارکنان کے پاس ہوا کرتی تھی. تو سر اب چونکہ صورتحال بھی مختلف ہے، پلس سیکیورٹی کنڈیشنز کی اگر بات کرتے ہیں تو سر اس میں سیکیورٹی ایجنسیز کا تعاون آپ کو شامل ہے، اور کس طرح کی سیکیورٹی پلان کی گئی ہے خاص طور پہ اس جلسے کے حوالے سے؟ دیکھیں، چونکہ ہم تمام لوگ جسے کہتے ہیں جتنے سیاسی ورکر ہیں وہ تمام لوگ الحمدللہ کافی ٹرینڈ لوگ ہیں، اور ہم نے جو ایز یوزول جو ہے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ڈپٹی کمشنر سے اور کمشنر سے پرمیشن بھی لیا جلسے کے. یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ قانون نافذ کرنے والے اور کراچی کی انتظامیہ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آؤٹر کارڈن کی سیکورٹی ان کو سنبھالیں، اور یقیناً ان کو سنبھالنا بھی چاہیے، کیونکہ ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے سیاسی آزادی کو استعمال کر رہے ہیں. جہاں تک انر کارڈن کا تعلق ہے تو ہمیشہ ایم کیو ایم کی روایت رہی ہے کہ ایم کیو ایم کے کارکنان جو ہیں وہ ویجیلنس کمیٹی بنائی گئی ہے اور وہ ویجیلنس کے معاملات کو دیکھیں گے. اس میں ہم نے مختلف سیکورٹی گیٹ بھی لگا رہے ہیں تاکہ تمام لوگوں کی باڈی سرچنگ ہو، اور باڈی سرچ کرنے کے بعد ان کو اندر لایا جائے. تو ہوپ فلی یس اٹ ول بی اے ویری گڈ اینڈ ویری پاورفل شو. اوکے، بہت شکریہ امین الحق صاحب، آپ نے میٹرو ون نیوز کو وقت دیا. ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کل کا جو پروگرام ہوگا وہ ایکسکلوسیولی ہم جلسہ کہاں سے کریں گے، اور آپ کو سیکیورٹی کے انتظامات، جلسے کی تیاریاں، اور خاص طور پہ جو مرکزی قائدین ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے، ان سے بھی گفتگو کریں گے. تو کل کا پروگرام آپ ضرور دیکھیے گا. اس وقت ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.